नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पाकिस्तान में जो सूरत हाल पैदा हुई है वो इस निजाम की खराबी है। इस निजाम की वजह से इमरान खान समेत हर किसी पार्टी के लोग बिक जाते हैं और पहली मर्तबा ऐसा होने जा रहा है कि ये निजाम बिल्कुल जमीन बोस होने जा रहा है। लेकिन सबसे बढ़कर इस निजाम को बदलकर सदारती निजाम जो पाकिस्तान में पूरी कैंपेन चल रही है उसके पीछे किस शख्स का हाथ है, आज हकीकत टीवी उस अजीम शख्सियत को अपने चैनल पर लेकर आया है जो इस वक्त पाकिस्तान में सदारती निजाम लेकर आ रहे हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये पाकिस्तानी है, दिन रात एक किए हुए हैं पाकिस्तान में सदारती निजाम के लिए। और सबसे बढ़कर बात, क्या इमरान खान इनके फॉर्मूले पर सदारती निजाम लेकर आ रहे हैं? क्योंकि इन्होंने जब इमरान खान को अपना फॉर्मूला दिया तो इमरान खान ने खुश होकर इनसे मुलाकात के बाद वो फॉर्मूला अपनी जेब में रख लिया। तो बगैर वक्त जाया किए आज हफीज चौधरी से बात करते हैं जो सुप्रीम कोर्ट के जरिए पाकिस्तान में सदारती निजाम लेकर आ रहे हैं और इमरान खान उन्हीं के फॉर्मूले के ऊपर क्या तैयार है सदारती निजाम के लिए। चलिए आगाज करते हैं और इस शख्सियत से इंटरव्यू करते हैं जो पाकिस्तान में सदारती निजाम लेकर आ रहे हैं। हफीज चौधरी साहब, आप पाकिस्तान में सदारती निजाम नाफिज करवाने के लिए इश्तिहारात दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट पे पिटीशन दायर कर चुके हैं। आप बताएं जो सदारती निजाम का फार्मूला आपने बनाया है वो कैसा है और इसको कैसे पाकिस्तान में नाफिज करवाने जा रहे हैं? सदारती निजाम के लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जो मैंने पिटीशनें फाइल की और वो रिजेक्ट हो गई, क्या ही अच्छा होता कि ये हमारी आला अदलिया इनको हियरिंग के लिए सेट कर देती और एक डिस्कशन हो जाती, तो चाहे उसका जो भी फैसला आता और ये अच्छा होता मुल्क के लिए। बहरहाल मैं उम्मीद रखता हूँ कि वो दोबारा इनको कभी टेक अप करेंगे अगर जरूरत पड़ी। तो पाकिस्तान में जो सदारती निजाम का फार्मूला है, उससे पहले मैं ये अर्ज कर दूं कि ये कोई भी पार्टी जैसे पीटीआई है, इमरान खान है, वो अगर इलेक्शन में 23 के इलेक्शन में ये अपना एजेंडा रखते हैं, ये मैनिफेस्टो में कि सदारती निजाम का एक पूरा ड्राफ्ट रखते हैं, तो अगर वो 2/3 वोट ले जाते हैं और फिर जो वो असेंबली आएगी वो इसको अप्रूव करके, तो फिर वो उसके तहत जो इलेक्शन होंगे सदारती वो होंगे। तो सदारती निजाम के अंदर ये है कि एक बैलेट पेपर होगा पूरे कंट्री का जिसके अंदर ऊपर कोई 12 से 14 पार्टियों के निशान होंगे और हल्का बंदी कोई मसला नहीं है, सदर के लिए पूरा मुल्क हल्का है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये हकीकत टीवी वाले जो एक अच्छे तजिया नगार हैं ये भी इसी नतीजे के ऊपर पहुंचे हैं और खुल के ये बात कह रहे हैं कि ये जमहूरियत का निज़ाम फेल हो चुका है। 75 साल से इसी निज़ाम को पूजने वालों, ये निज़ाम फेल हो चुका है। और हकीकत टीवी वाले कह रहे हैं कि ये बड़ी अजीम शख्सियतें जो नया बुत लेके आ रहे हैं, नया फार्मूला लेके आ रहे हैं, सदारती निज़ाम का नया फार्मूला लेके आ रहे हैं, बड़ी अजीम शख्सियतें। और उस अजीम शख्सियत ने जब उस फार्मूले को खोलना शुरू किया है तो पता चलता कि ये वही गंद है, उसी तरह की पार्टियां होंगी, उसी तरह का बैलेट पेपर होगा, उसी तरह के सिस्टम होंगे और उसके बाद फिर उसी कचरे के ज़रिए यानी चेहरे वही रखे जाएंगे, निज़ाम का नाम तब्दील कर दिया जाएगा। तो ये अजीम शख्सियत हैं जी। और मैं गुज़श्ता 37 साल से मैं एप्लीकेशन भी दे रहा हूँ, पूरी इसके ऊपर मैंने बुक लिखी है कि ये निज़ाम ये मुशरकाना निज़ाम है, ये जो जमहूरियत का निज़ाम है ये मुशरकाना निज़ाम है। चाहे ये सदारती निज़ाम हो या पार्लिमानी निज़ाम हो, ये मुशरकाना निज़ाम है, काफराना निज़ाम है। और ज़ालिमों, तुम्हारे पास अजीम शख्सियत जो है ना वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो निज़ाम दिया है यही निज़ाम है, अल्लाह का दिया हुआ निज़ाम है, जो इससे पहले तमाम अंबिया के ज़रिए इंसानों की रहनुमाई के लिए अल्लाह ने जो भी इंतज़ाम किया आसमानी किताबों के ज़रिए। अगर वो तुम मानने के लिए तैयार नहीं हो तो फिर सुन लो कि तुम अल्लाह के बागी हो, काफिर हो, मुशरिक हो और तुम्हारे लिए हमेशा की आग ने मुंह खोला हुआ तुम्हारा इंतज़ार कर रही है।
تو میرے بھائیوں تمہیں وہ نظام کیوں نہیں پسند ہے؟ اور پھر صرف نام لیتے ہو جب OIC کی کانفرنس میں بھی اور دوسری تقریروں کے بھی ہم مدینہ ریاست بنا دیں گے. مدینہ ریاست کے اندر صدارتی نظام تھا, مدینہ ریاست کے اندر پارلیمانی نظام تھا, یہ مشرکانہ نظام. تو یاد رکھنا تم بہت بڑے فراڈیے ہو, تم بہت بڑے بدبخت ہو, تم بہت بڑے لٹیرے اور ڈاکو ہو. اس نظام کو تم ختم ہونے نہیں دینا چاہتے ہو. اور پھر دنیا کی ذلت جو بڑھتی جا رہی ہے, جگ ہنسائی بڑھتی جا رہی ہے, اور عالمی دین بھی اگر اس سسٹم کے اندر آئے گا تو ذلیل و خوار ہو جائے گا. اس کی ایک زبردست مثال اللہ تعالیٰ نے آپ کے سامنے رکھی ہے. فضل الرحمان کا حال دیکھو, فضل الرحمان کا حال دیکھو, اور کس طریقے سے اس کو ذلت اور خواری, اس کے کارٹون دیکھو, اس کے ہر چیز. اور آج میں نے ایک اور بھی کسی کی تقریر سنی, انہوں نے بتایا, مجھے تو پہلے نہیں پتا تھا, لیکن انہوں نے بتایا کہ یہ جو مودودی صاحب نے الیکشن کے اندر آ کے بھی, جو حالانکہ پہلے اس کو بت کہتے تھے, جمہوریت کا بت کہتے تھے, لات منات کہتے تھے, امریت اور جمہوریت کو لات و منات کہتے تھے, لیکن بعد میں خود ہی جب اس مشرکانہ نظام کے اندر آئے تو ایک اس دور کی بہت بڑی کوئی ڈانسر تھی جس کو دوسری پارٹیوں نے مودودی صاحب کے مقابلے میں کھڑا کر دیا, اور ایک بہت بڑا پوسٹر بنایا, اور اس پوسٹر کے نیچے اس ڈانسر کا وہ فوٹو تھا, اور اس کے اوپر جو منہ بنایا وہ مودودی صاحب کا بنایا, اور 6 مہینے یہ پوسٹر لٹکا رہا تھا پاکستان کے اندر. تو یہ عالم دین کا حال ہوتا ہے. اسی ذلت کے گڑھے کے اندر حافظ سعید نے بھی چھلانگ لگائی, اسی ذلت کے گڑھے کے اندر خادم رضوی بھی کود پڑے, اور اسی ذلت کے گڑھے کے اندر سے عمران خان نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہ جو عظیم شخصیت ہے, یہ بھی کہتے ہیں بس ایک بت کو ہٹاؤ, پارلیمانی بت کو ہٹاؤ, صدارتی بت کو لاؤ. اور آج میں تمہیں کہہ رہا ہوں کہ اگر تم 70,000 سال بھی اس صدارتی نظام کو اپلائی کرتے رہو تو آخر میں اسی نتیجے کے اوپر پہنچو گے کہ یہ نظام بھی ناکام ہوا. تو جو اس مشرکانہ نظاموں کے اندر مرتے جائیں گے, اس کے لیے اپنی توانائیاں لگاتے رہیں گے, مال لگائیں گے, اپنے جو بھی اپنی پرسنالٹی اور شخصیت اور خاندانوں کو اس کے اندر لگائیں گے, یہ سارے جہنم کا ایندھن بن جائیں گے. اور یاد رکھنا یہ نظام چاہے صدارتی ہو چاہے پارلیمانی ہو, یہ مشرکانہ نظام ہے, اور یہ سارے آپس باطل کی جنگ ہے. یہ کوئی حق اور باطل کا معاملہ نہیں ہے, جس طرح عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ حق کے ساتھ کھڑے ہو, جو حق پر نہیں ہو تم بھی باطل کے اوپر ہو, اور فضل الرحمان بھی باطل کے اوپر ہے. یہ ساری پارٹیاں باطل کے اوپر ہیں. یہ اسلام کی جنگ نہیں ہے, یہ اسلام آباد کی جنگ ہے, یہ مسلک کی جنگ ہے, یہ جمہوریت کی جنگ ہے. یہ آپس میں آپ لوگوں کا ٹکرانا, جس طرح ہر باطل ٹکراتے ہیں, جو زیادہ طاقتور ہو وہ جیت جاتا ہے, اور جو زیادہ فریبکار ہو وہ جیت جاتا ہے, دوسرے پھر ہار جاتے ہیں. یہ معاملہ ہوتا ہے. تو بہرحال قسمت تمہاری, میرا کام تو تھا بتانا. اس کے اوپر میں نے کتاب بھی لکھی ہے, دی یونیک سولوشن کے نام سے, دی یونیک سولوشن آف پاکستان کرائسس اینڈ عرب ورلڈ. اور ٹیررزم کے اندر اس کو بتایا گیا کہ ٹیررزم کیا چیز ہے اور اس کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے. یہ معاملہ ہے سارا. باقی پھر بار بار دھوکہ کھاؤ گے شیطان سے, اس کے بعد اسی کی گھوڑی بنے رہو گے, اور انہی پگڈنڈیوں کے اندر بہتے رہو گے. تو ظاہر بات ہے, نہ صرف یہ کہ ہمیشہ کی جنت سے محروم کر دیے جاؤ گے, بلکہ ہمیشہ کی جہنم کے اندر بھی دھکیل دیے جاؤ گے. اللہ تعالیٰ تمہیں غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ذرا سا بھی اگر آپ کے اندر ایمان کی یا انسانیت کی رمق ہے, اور ذرا سا بھی اپنی خیر خواہی ہے, تو یہ میرا ویڈیو ہے, اس کے اندر آپ دیکھیں اور پورا چینل کھولیں, اور ہر اینگل سے میں نے ان چیزوں کو ثابت کیا ہے, اور آپ لوگوں کی مزید بھی رہنمائی کی جا سکتی ہے.